अस्सलाम वालेकुम। काबिल साद एहतराम किसान भाई और मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, किसान टाइम से मैं हूं आपका मेज़बान नियाज़ खान खिरानी और आप देख रहे हैं अपना प्रोग्राम सफ़र मंज़िलों का। नाज़रीन, आज हम किसान के सेंसिटिव इशू पे बात करने लगे हैं। जैसा कि हम पहले किसान के मसाइल पे बात करते रहते हैं, तो आज हमारे पास 2-3 छोटे-छोटे सवाल हैं, उनको आपके सामने रखेंगे और फिर उनके जवाबात आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले ये है कि 2025 में किसान की गंदम का रेट क्या बनेगा क्या नज़र आता है, इस सवाल का जवाब ढूंढेंगे। दूसरे नंबर पे हम देखेंगे कि किसान की गंदम के मुतालिक हुकूमत के रवैयात क्या हैं, और तीसरे नंबर पे हम देखेंगे कि किसान को 2025 में कौन सी हिकमत अमली पे काम करना चाहिए। इन 3 बातों की तरफ हम आपकी भी तवज्जो दिलाना चाहेंगे और अपनी भी सोच आप लोगों के सामने रखेंगे। सबसे पहली बात यह है कि किसान की गंदम का रेट 2025 में क्या बनेगा। मेरे नज़रिए के मुताबिक, जैसा कि इकनॉमिक्स में रसद और तलब के मुताबिक रेट का तयन होता है, अगर हम रसद और तलब के मुताबिक देखें तो 2025 में किसान की गंदम का रेट बनता हुआ नज़र नहीं आ रहा। ये बिल्कुल सादा सी बात है। आप सफ़र कर लें किसी भी सड़क से, आपको पास्को के जहाँ पर स्टॉक नज़र आएंगे बिल्कुल फुल बटा फुल पड़े हैं, फूड के जहाँ नज़र आएंगे वो भी फुल बटा फुल पड़े हैं। अभी आपके सबका स्टॉक ही फुल बटा फुल पड़े हैं और फरवरी का महीना ख़त्म होने जा रहा है। सिंध में कटाई शुरू हो चुकी है। मार्च के आखिर में, आखिरी हफ्ते में पंजाब के जो रोही का इलाका है वहाँ कटाई शुरू हो जाएगी और उसके बाद अप्रैल में तो सारी कटाई शुरू हो जाएगी। तो नई गंदम है वो आना शुरू हो चुकी है। समझे मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में तो शुरू हो चुकी है, यहाँ भी आ जाएगी। तो अभी साहब का गंदम वैसे की वैसे पड़ी है। ये जो हुकूमत ने गैर संजीदगी से गंदम बाहर से मंगवाई थी साहब का निगरान सेटअप ने, ये उसका हम खमियाजा भुगत रहे हैं कि इस वक्त भी हमारा रसद और तलब का फार्मूला सेट नहीं हुआ, जिससे गंदम की कीमत 2025 में बनती हुई नज़र नहीं आ रही। और दूसरी बात यह है कि ये हमारी पहली जो थिंकिंग है, जो हमारी पहली सोच है, ये उसका ये जवाब है। और फिर गंदम के रेट्स के मुतालिक हुकूमत के रवैयात, तो मैं समझता हूँ कि गंदम के हवाले से हुकूमत इंतहाई गैर संजीदा है। हुकूमत के बयानात गैर संजीदा हैं, हुकूमत की बातें गैर संजीदा है। देखें कि ये जो बात रेट के तयन ना करने वाली है, IMF का जो प्रेशर है, जो मुख्तलिफ मामलात हैं, अगर यही बात ये हुकूमत 2024 में ये कर देती तो कम अज़ कम किसान को इतना ज़्यादा बहरान का शिकार ना होना पड़ता जितना बहरान का शिकार किसान हुआ है। और हुकूमत इस वक्त भी बिल्कुल गैर संजीदा रवैया अपनाए हुए है। हुकूमत कुछ बता नहीं रही कि क्या होगा क्या नहीं होगा। बस जी 4 सूबे मिलेंगे, चारों सूबे, तो वो इस तरह एक और मैकेनिज़्म बनेगा तो उससे गंदम खरीदी जाएगी। वो कब बनेगा, वो कब खरीदी जाएगी, इसके बारे कुछ मालूम नहीं है। अगर KP के गवर्नमेंट इस मामले में कोई हैंकी फेंकी मारे तो वो भी सियासी बयान है। अगर कोई सिंध हुकूमत या कोई भी हुकूमत, किसी भी सूबे की हुकूमत, सारे ऐसे सियासी बयान छोड़ रहे हैं। हुकूमतें गंदम खरीदने के मामले में सीरियस नहीं है, क्योंकि वो IMF से किस्त लेने के मामले में सीरियस हैं। IMF इन्हें कहता है कि किसान से गंदम ना खरीदो और ना ही गंदम के रेट का तयन करो। और ये भी बड़ा एक भूंडा सा मजाक है कि रेट का तयन नहीं करना, बल्कि रेट के ऊपर छुरा रखना है। अगर रेट बढ़ने पड़े तो उसके ऊपर FIR काट देनी है। ये भी बड़ी अजीब सी बात है। बहरहाल, इस ज़िमन में गंदम के हवाले से, गंदम के किसान की फैसिलिटेशन के हवाले से पंजाब गवर्नमेंट ने बहुत सारे इकदाम उठाए हैं, जैसा कि किसान कार्ड है, जैसा कि ग्रीन ट्रैक्टर है, जैसा कि आगे कुरानंदाजी पे बिल्कुल फ्री में लेज़र दे रही है, जैसा कि बिल्कुल फ्री में ट्रैक्टर दे रही है। लेकिन ये सारे का सारा निज़ाम बेसूद है। ये सिर्फ चंद लोगों को जाता है, चंद लोगों को। जिसकी ज़मीन नहीं है वो मुकम्मल ठेके पे काश करता है रकबा। तो क्या वो उन्होंने लिखा है पंजाब गवर्नमेंट वालों ने कि जिसकी मलकीती ज़मीन होगा वो उस कुरानंदाजी में शामिल हो गया, तो वो मुज़ेरा आउट हो गया, हकीकी गरीब आदमी आउट हो गया, हकीकी मजदूर आउट हो गया, जो फसल की करने वाला है वो आउट हो गया। वही माफिया को आपने सर चढ़ाना है तो भाई चढ़ा लो। और चलो जी, जैसे भी है, 10,000 ट्रैक्टर पहले आपने दे दिया, अब फिर 1,000 ट्रैक्टर आप कुरानंदाजी में फिर दे देंगे, फिर आप 2,000, 3,000, 10,000 लेज़र लेबर भी दे दें तो ये टोटल मिकदार कितनी बनती है?
یہ ٹوٹل مقدار آپ کی 20,000 بن جائے گی، 30,000 بن جائے گی، 40,000 بن جائے گی، 50,000 بن جائے گی تو میرا مؤدبانہ سوال ہے مقتدر حلقوں سے کہ پنجاب میں ٹوٹل 50,000 کسان ہیں؟ اس سوال کا میں بھی جواب ڈھونڈوں گا، آپ بھی ڈھونڈیے گا۔ صرف 50,000 لوگوں کا اس کے اوپر انحصار ہے، زراعت کے اوپر، بس 50,000 کو آپ نے فیسیلیٹیٹ اگر کر دیا، پہلے تو یہ اتنا تو فیسیلیٹیٹ کیا ہی نہیں ہے، اگر 50,000 کو آپ فیسیلیٹیٹ کر دیں گے تو کیا آپ کا کام پورا ہو گیا؟ میں سمجھتا ہوں کہ اس معاملے میں بالکل غیر سنجیدہ ہے حکومت، کوئی ریٹ نہیں بنایا حکومت نے اور نہ ہی بنتا نظر آ رہا ہے، کسان اپنی ضلالت کے لیے بالکل تیار ہو جائے۔ آج کا تیسرا سوال کہ کسان کو حکمت عملی کیا اپنانی چاہیے؟ آج کی جو حکمت عملی 2025 کی ہے، ہم مختلف اپنی ویڈیوز میں پہلے دوستوں کو یہ مشورے دے چکے ہیں کہ آپ جب بھی اس طرح کیا کریں کہ آپ کی کوئی بھی فصل آئے، آپ اس فصل کو سٹے دو، مطلب آپ نے فصل نکال لی ہے تو اسے رکھ لو، اسے فوراً سیل نہ کرو، اسے سٹے دینے کے بعد 3 4 ماہ 5 ماہ بعد میں اس فصل کو سیل کرو، تب جا کے آپ کی فصل آپ کو صحیح ریٹ دے گی۔ لیکن یہاں یہ ایک سوال بھی آ جاتا ہے کہ وہ جو کسان کارڈ ملا تھا پنجاب کے کسان کو اور اس کے پیسے جو دینے تھے وہ مئی میں پیسے واپس کرنے تھے، وہ تو پنجاب گورنمنٹ ابھی سے پیسے مانگ رہی ہے، ابھی سے وہ کہہ رہے ہیں کہ رضاکارانہ طور پر آپ پیسے دینا چاہیں تو آپ پیسے جمع کروا دیں۔ یہ بھی ایک بھونڈا سا مذاق ہے کہ جو گندم کاشت کی ہے ان پیسوں سے جو کھاد لی ہے وہ تو آج تک ابھی گندم آئی نہیں ہے، تو وہ کہاں سے آپ کو پیسے دیں گے؟ یہ ایک بڑا عجیب قسم کا مذاق ہے، اس کا جواب آپ بھی ڈھونڈیے گا، ہمیں تو نہیں ملا، آپ دیکھیے گا کہ یہ کس طرح کا مذاق ہے۔ اور پھر حکومت اوپر سے یہ بھی نعرہ لگاتی ہے کہ 38% سے مہنگائی کم ہو کے وہ جو ہے نا 2.5% پر آ گئی۔ یہ بھی ایک بھونڈا سا مذاق ہمیں نظر آتا ہے کہ دیکھیں کہ آپ کی ڈی اے پی کم ہوئی ہے، مہنگی تھی اب کم ہوئی ہے، آپ لوگوں کی پیسٹی سائیڈ کم ہوئی ہے، آپ کی یوریا کا ریٹ کم ہوا ہے، آپ کی کون سی کھاد کا ریٹ کم ہوا ہے، آپ ڈیزل کا ریٹ کیا آپ کا کم ہوا ہے؟ ڈیزل جو کسان استعمال کر رہا ہے، موبل آئل استعمال کر رہا ہے، کیا اس کا ریٹ کم ہوا ہے؟ کسان جو کلٹیویشن کے لیے زرعی آلات استعمال کرتا ہے، کیا اس کے ریٹ کم ہوئے؟ کیا لوہے کا ریٹ کم ہوا ہے؟ جو چیز لینے جاتے ہیں تو وہ تو وہی 38%، کیا مجھے تو لگتا ہے وہ 40% بھی کراس ہو چکی ہے۔ وہ جن چیزوں کے ریٹ آپ لوگوں نے کم کیے وہ کسان استعمال نہیں کرتا ہے، وہ کسان کو ان سے کوئی سروکار نہیں ہے، آپ جس طرح بھی ان کا کر لیں۔ لہذا حکومت اس معاملے میں بالکل غیر سنجیدہ ہے۔ اب حکمت عملی کسان کو بنانی پڑے گی، کسان کو چاہیے اپنا جانور بیچے، کسان کو چاہیے اپنی بائک بیچے، کسان کو چاہیے کوئی بھی چیز اپنی بیچے، ایک تو بیچ کے ان کے پیسے دے گا، نہیں تو یہ کسان کو ڈیفالٹر کر دیں گے، اور یہ بیچنے کے بعد یہ ڈیفالٹر سے بچنے کے بعد کسان نے صرف ان سے قرضہ تھوڑی لیا ہوتا ہے، آڑتی بھی کسان کے پیچھے، دوسرے بینکوں والے بھی کسان کے پیچھے، کسان کارڈ والے بھی کسان کے پیچھے، اب تو کسان کے پیچھے ایک لائن ہوگی۔ اب ہوگا یہ کہ کسان کو جیسے تیسے کر کے یہ پیسے ادا بھی کرنے ہوں گے اور گندم بھی بچانی ہوگی۔ اگر کسان 2025 میں اگست ستمبر تک گندم کو برداشت کر جاتا ہے تو یاد رکھیے گا 2025 کے اکتوبر میں گندم کا ریٹ آٹومیٹکلی بن جائے گا، حکومت کو خود ہوش آ جائے گا، حکومت خود اپنی ترتیب پھر ٹھیک کرے گی، اسے کرنی پڑے گی۔ لہذا کسان دوستوں سے میری یہی گزارش ہے کہ جیسے کریں، جس طرح کریں، اپنی گندم، آپ کی گندم کا ریٹ نہیں بننے جا رہا، اپنی گندم جیسے ہی نکلے کچھ بھی بیچ کے اپنی گندم کو ضرور ہولڈ کیجئے گا، نہیں تو آپ گھاٹے میں چلے جائیں گے۔ کسان دوستو، معزز ناظرین، ہم بہترین آئیڈیا جو ہمارے سامنے آتا ہے، ہماری سوچ میں آتا ہے، وہ ہم آپ لوگوں کے سامنے رکھتے ہیں۔ ان مسائل کے لیے جو ہمارے پاس سلوشن، جو ہماری جو سوچ تھی وہ ہم نے آپ لوگوں کے سامنے رکھی ہے۔ انشاءاللہ تعالی حاضر ہوں گے پھر ایک بہترین سوچ کے ساتھ، بہترین فکر کے ساتھ۔ تب تک کے لیے مجھے اور میری ٹیم کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔